भारत नवाज आईसीसी ने बांग्लादेश को T20 वर्ल्ड कप से बाहर कर दिया। भारतीय मीडिया के मुताबिक बांग्लादेश की जगह स्कॉटलैंड वर्ल्ड कप खेलेगा। पहली बार फुल मेंबर की जगह एसोसिएट मेंबर को शामिल किया गया है। आईसीसी ने बांग्लादेश को आगाह कर दिया। आईसीसी की तनाजात हल करने वाली कमेटी ने बांग्लादेश की भारत में न खेलने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी। पाकिस्तान वर्ल्ड कप खेलेगा या नहीं, फैसला हुकूमत करेगी। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी कहते हैं हुकूमत ने मना कर दिया तो फिर वो 22वीं टीम भी ले रहे हैं। बांग्लादेश से ज्यादती हो रही है। आईसीसी मीटिंग में भी कहा था दोहरा मयार नहीं होना चाहिए, बांग्लादेश को हर सूरत वर्ल्ड कप खिलाया जाए। लाहौर के इलाके गुलबर्ग के होटल में आग लग गई। जाम बहक अफराद की तादाद 3 हो गई, 4 जख्मी। रेस्क्यू टीमों ने 180 अफराद को बाहिफाजत निकाल लिया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक आग पर काबू पा लिया गया। मेहमानों की जानें महफूज रहीं। जाम बहक होने वाले होटल अमले के अफराद थे। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का रेस्क्यू टीम को खराज तहसीन। लाहौर को बिजली की लटकते तारों से निजात दिलाने का फैसला। वजीर आला मरियम नवाज ने कहा है कराची के गुल प्लाजा जैसे सानहे से बचना चाहते हैं। बिजली के बेहंगम तार इंसानी जानों के लिए मुस्तकिल खतरा है। बारिश के दौरान बिजली के तार हादसात का मौजब बन रहे हैं। पहले मरहले में अंदरूनी शहर से बिजली के कातिल तारों के खात्मे का आगाज होगा। बिजली के तारें जमीन दोज करने के दौरान मुतबादिल सप्लाई यकीनी बनाई जाए। हाउसिंग स्कीमों में अंडरग्राउंड वायरिंग लाजमी करार दी जाए। लेस्को हुकाम ने बताया लाहौर में 40,000 किलोमीटर बिजली और 50,000 किलोमीटर इंटरनेट केबल फैली हुई है। आप सूबे नहीं बना सकते तो कराची को वफाक ले ले, हमें फाटा बना दें। चेयरमैन एमकेएम खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं वफाक सिर्फ तमाशाई न बने, कोई ना कोई फैसला करना होगा। गुल प्लाजा में आग लगी या लगाई गई, एक गैर जानिबदार तहकीक बहुत जरूरी है। एमकेएम रहनुमा फारूक सत्तार ने कहा वजीर आला सिंध लोगों को गुमराह न करें, लीज म्यूटेशन और रेगुलराइजेशन की बातें छोड़ें। ये बताएं आग क्यों नहीं बुझी। क्या लीज की शर्त में लिखा है कि आग लगे तो बुझाना नहीं, 24 घंटे तक जाना नहीं। कराची के आवाम तुम्हें भागने नहीं देंगे। फारूक सत्तार फसीह बलीग उर्दू बोलकर हकीकत मस्क नहीं कर सकते। गुल प्लाजा की लीज कानून शिकनी में फारूक सत्तार का बतौर मेयर और जमात इस्लामी के नाज़मीन का किरदार रहा है। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन का रद्द-ए-अमल कहा लीज की तजदीद, म्यूटेशन और रेगुलराइजेशन के कागजात पर दस्तखत के वक्त फारूक सत्तार मेयर थे। वो खुद को बरी जिम्मा जाहिर करने की कोशिश कर रहे हैं। सानिया गुल प्लाजा दिहाइयों पर मुहित गलत फैसलों और इंतजामी कोताहियों का मंतकी अंजाम है। 18वीं तरमीम के मकासद हासिल करने में नाकामी, इसीलिए तरमीम को ढकोसला कहा। ख्वाजा आसिफ का तकरीब से खिताब, कहा जब तक इख्तियारात को निचली सतह तक नहीं लेकर जाएंगे मुल्क नहीं चलेगा। बल्दियाती निज़ाम मौसर तरीके से लागू करने में हम लोग नाकाम रहे। समझ नहीं आता सियासी बिरादरी को लोकल गवर्नमेंट से इतनी खाइफ क्यों है। पाकिस्तान के 3 बड़े डिक्टेटर्स ने बल्दियाती इंतखाबात कराए। बल्दियाती इदारों से सबसे बड़ा खतरा अब ब्यूरोक्रेसी को होता है। बालाई इलाकों में बर्फबारी से निजाम जिंदगी शदीद मुतासिर। बटगराम, दीरवाला और चित्राल में बर्फबारी से राब्ता सड़कें बंद, कई इलाकों को बिजली की फराहमी मुअत्तल। स्वात और मानसहरा के सयाहती मकामात पर बर्फ ही बर्फ। मालम जब्बा में 5, कालाम में 3, शोगरा में 1, कागान में 1.5 फुट बर्फ पड़ चुकी। खैबर पख्तूनख्वा के जिला बटगराम में सड़कों पर बर्फ के ढेर, रास्ते बंद होने से गाड़ियां फंस गई। शांगला में बर्फबारी से सड़कें बंद। दीरवाला में शदीद बर्फबारी ने लोगों को घरों में महसूर कर दिया। चित्राल और गिरदोनवाह में 1 फुट से ज्यादा बर्फ पड़ चुकी। गर्म चश्मा समेत तमाम राब्ता सड़कें ट्रैफिक के लिए बंद। मरी गलियात में शदीद बर्फबारी के बाद हर तरफ सफेदी फैल गई। जीपीओ चौक पर सयाहों का रश। नथिया गली में 3 फीट से जायद, ठंडियानी में 4 फीट बर्फ पड़ चुकी। मरी के एंट्री पॉइंट्स जुजवी तौर पर खोल दिए गए। आजाद कश्मीर के इलाके अब्बासपुर में पाक फौज और सिविल इंतजामिया का कामयाब रेस्क्यू ऑपरेशन। मुख्तलिफ मकामात पर महसूर 77 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। कराची में भी यखवस्ता हवाएं, कम से कम दर्जा हरारत 7 डिग्री रिकॉर्ड।
محکمہ موسمیات کی کل سے منگل تک مزید بارش اور برف باری کی پیش گوئی۔ کل ملک کے مغربی علاقوں میں ہواؤں کا نیا سلسلہ داخل ہونے کا امکان۔ اتوار اور پیر کو بلوچستان اور سندھ، پیر اور منگل کو گلگت بلتستان، کشمیر اور خیبر پختونخوا میں بارش اور برف باری متوقع۔ یورپی ایئر لائنز نے مشرق وسطی کے لیے پروازیں کل تک کے لیے منسوخ کر دیں۔ ایئر فرانس، لفتھانسا، ایئر کینیڈا، KLM نے پروازیں منسوخ کی۔ برٹش ایئر ویز نے بھی مشرق وسطی کے کئی شہروں کے لیے پروازیں عارضی طور پر منسوخ کر دیں۔ یونائیٹڈ ایئر لائنز نے اسرائیل کے لیے پروازیں عارضی طور پر منسوخ کی۔ متنازع ٹویٹ کیس میں ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو 17 سال قید سنا دی گئی۔ ملزمان کو اڈیالہ جیل سے ویڈیو لنک پر پیش کیا گیا۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج افضل مجوکا نے فیصلہ سنایا۔ آٹھ فروری کو احتجاج کی کال امن و امان خراب کرنے کے لیے دی گئی۔ سڑکیں اور ریلوے ٹریک بند کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ عوام PTI کے احتجاج کی کال مسترد کر دیں گے۔ سندھ، پنجاب اور بلوچستان میں کوئی احتجاج نہیں ہوگا۔ وزیر اعظم کے مشیر اختیار ولی کہتے ہیں خیبر پختونخوا میں PTI سرکاری مشینری استعمال کرے گی۔ اب اگر ملک جام کرنے کی کوشش کی گئی تو نتائج مختلف ہوں گے۔ بانی PTI کا ایکس اکاؤنٹ کون آپریٹ کر رہا ہے؟ بانی نے NCCIA کی ٹیم سے تعاون نہیں کیا۔ تفتیشی ٹیم کئی مرتبہ اڈیالہ جیل گئی لیکن انہوں نے نہیں بتایا کہ ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کون استعمال کر رہا ہے۔ بانی کا ایکس اکاؤنٹ بند کرنے کے کیس میں رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کرا دی گئی۔ شہر چلانا وفاق نہیں، صوبوں کا کام ہے۔ وفاق پیسے دیتا ہے، صوبوں کی ذمہ داری ہے منصفانہ طریقے سے خرچ کریں۔ عوام پاکستان پارٹی کے کنوینر شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں مسائل کے حل کے لیے صوبائی بلدیاتی حکومتیں کچھ نہیں کرتی۔ افسوس ہے عوامی نمائندے اپنے اثاثے عوام سے چھپانا چاہتے ہیں۔ سیاستدانوں کو عوام سے اتنا ڈر ہے تو سیاست چھوڑ دیں۔ امریکہ کی 2/3 آبادی کو برفانی طوفان کا سامنا۔ 17 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ، تعلیمی ادارے بند۔ نیو یارک، شمالی کیرولائنا، جارجیا، لوزیانا، الاباما سمیت کئی ریاستوں میں معمولات زندگی شدید متاثر، ہزاروں پروازیں منسوخ۔ شدید برف باری سے بڑے پیمانے پر تباہی کا خدشہ، درجہ حرارت جان لیوا حد تک گرنے کی پیش گوئی۔ امریکہ بھر میں ہنگامی صورتحال کے لیے پناہ گاہیں بنانے کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ ابوظہبی میں امریکی ثالثی میں روس یوکرین امن مذاکرات کا آغاز۔ صدر متحدہ عرب امارات کی دونوں ملکوں کے وفود سے ملاقات، تنازع کے حل پر زور۔ اس موقع پر صدر ٹرمپ کے خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکوف بھی موجود تھے۔ خبر ایجنسی کے مطابق مذاکرات میں کوئی اہم پیش رفت سامنے نہیں آ سکی۔ روسی فضائی حملوں کے باعث یوکرین کو بدترین توانائی بحران کا سامنا ہے۔ اسپین کا غزہ کے لیے بنائے گئے بورڈ آف پیس میں شامل نہ ہونے کا اعلان۔ اسپین کے وزیر اعظم کہتے ہیں غور و فکر کے بعد فیصلہ کیا ہے، نام نہاد بورڈ آف پیس میں شامل نہیں ہوں گے۔ اس میں فلسطینی اتھارٹی کو شامل ہی نہیں کیا گیا۔ غزہ اور مغربی کنارے کا مستقبل صرف فلسطینی عوام ہی طے کریں گے۔ برازیل کے صدر نے کہا ٹرمپ نیا اقوام متحدہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں سونے اور چاندی کی قیمتیں تاریخی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ عالمی مارکیٹ میں فی اونس سونا $65 اضافے سے $4,988 پر پہنچ گیا۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں فی اونس چاندی پہلی بار $100 سے تجاوز کر گئی۔ کراچی کے صرافہ بازار میں فی تولہ چاندی $15,500 پر ٹریڈ کر رہی ہے۔